जनाब अल्लामा इकबाल ने कहा था, तहजीब फरंगी है अगर मर्ग उमूमत, है हजरत इंसान के लिए उसका समर मौत। जिस इल्म की तासीर से जन होती है नाजन, कहते हैं उसी इल्म को अरबाब नजर मौत। बीगाना रहे दीन से अगर मदरसाए जन, है इश्क व मोहब्बत के लिए इल्म। आज का दूसरा और सबसे अहम इस सेगमेंट का जो अहम पॉइंट है, अहम नुक्ता है, वो क्या है? देखें, वो है विरासत के बारे में। अब आप अगली आयत पे जाएंगे जहां पे निसा का तज़किरा है, तो उस ये आयत नंबर 7 है। अल्लाह ताला इसमें फरमाते हैं, गौर से इस आयत को समझिएगा, वह लिर्रिजालि नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदानी वल अक़रबून। अल्लाह ताला फरमाते हैं मर्दों के लिए नसीबुन हिस्सा है, मिम्मा तरकल वालिदानी वल अक़रबून, जो उनके वालिदैन ने छोड़ा या उनके करीबी रिश्तेदारों ने छोड़ा। देखें, अल्लाह ताला ने जिस वजन के साथ मर्दों की बात की है, इस्लाम ऐसा एक्विलिब्रियम, ऐसा बैलेंस दीन है, उसी वजन के साथ अल्लाह ताला ने क्या, वलिन्निसाई नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदानी वल अक़रबून, कि औरतों के लिए भी उसी तरीके से हिस्सा है जिस तरीके से मर्दों के लिए हिस्सा है। वलिन्निसाई नसीबुन, औरतों के लिए भी हिस्सा है, मिम्मा तरकल वालिदानी वल अक़रबून, जो उनके करीबी रिश्तेदारों ने या उनके वालिदैन ने छोड़ा है तुर्का, उसमें से औरतों को भी उसी तरीके से, उसी लिहाज से हिस्सा मिलेगा। अब देखें, अल्लाह ताला ने यहां पे औरतों के साथ एक और बात भी मुख्तस कर दी, मिम्मा कल्ल मिन्हु औ कसुर। इस बात को लोगों याद रखना, मिम्मा कल्ल मिन्हु औ कसुर, माल कम हो या माल ज्यादा हो, हिस्सा आपको देना ही पड़ेगा। औरतों को, अपनी बहनों को हिस्सा देना ही पड़ेगा, बेटियों को हिस्सा देना ही पड़ेगा, बीवी को हिस्सा देना ही पड़ेगा, वालदा को हिस्सा देना ही पड़ेगा, माल कम हो या ज्यादा हो। आप इस बात को समझिए। बाज़ औक़ात ऐसा होता है मर्दों की जानिब से, वो अपनी बहनों को कह देते हैं, देखें जी, अब 1 लाख लेके आपने क्या करना है, 50,000 लेके आपने क्या करना है, 1.5 लाख लेके आपने क्या करना है, 5 लाख लेके क्या करना है। भाई वो जो मर्जी करें, ये उनका हिस्सा है, जो मालिक की जानिब से मुकर्रर है वो अदा करना ही करना है। इस पर धोखा और दगा नहीं किया जा सकता। कुरान करीम ने, आप देखें, फिर इन अल्फाज को सुनिएगा, इन अल्फाज की हैरानगी को देखें। अल्लाह ताला ने कहा लिर्रिजाल, मर्दों के लिए, नसीब मिम्मा तरकल वालिदानी वल अक़रबून, ये एक बात बोली अल्लाह ताला ने। साथ का वलिन्निसा, औरतों के लिए नसीब मिम्मा तरकल वालिदानी वल अक़रबून, बिल्कुल उसी बैलेंस के साथ अल्लाह ताला ने बात की कि लोग ये ना समझे कि मर्दों का ज्यादा हक है और औरतों का कम हक है। यह है इस्लाम की दावत और इस्लाम का एक्विलिब्रियम और इस्लाम का बैलेंस और इस्लाम के तहफ़्फ़ुज़ और प्रोटेक्शन जो औरत को प्रोवाइड किए हैं। मैं आपके सामने मिसाल के तौर पे चंद अहम ममालिक की बात रख देता हूं। देखें, इंग्लैंड का आप कानून पढ़ लें। इंग्लैंड में यह है कि औलाद में सबसे बड़ा बेटा हो या बेटी हो, जायदाद सारी की सारी प्रॉपर्टी उसकी। यह इंग्लैंड का लॉ है, कानून है। इसी तरीके से अगर आप फ्रांस के कानून का मुताला करें तो उसमें यह है कि मौत से कबल बंदा जिसको चाहे अपना माल पूरे का पूरा इनायत कर दे, कोई रोकने टोकने वाला नहीं है। यह कानून किसका? फ्रांस का। और ये फ्रांस ममालिक कौन से हैं? ये ममालिक यूरोप के ममालिक। आगे आप पढ़िए, ज्यूज यानी यहूदी जो लोग हैं, इनकी अब तौरात मेरे सामने मौजूद है, मैं आपको उसका कॉन्टेक्स्ट भी पढ़ देता हूं। अब तौरात अगर आप खोलेंगे, इसमें जो किताब है गिनती की किताब, उसका अगर बाब नंबर आप ओपन करें 27 और उसकी आयत नंबर है ये 8। आयत का मैं सेम वही इसका तर्जुमा कर रहा हूं जो यहां पे मौजूद है किताब के अंदर, कि और बनी इसराइल से कह कि अगर कोई शख्स मर जाए और उसका कोई बेटा ना हो तो उसकी मिरास उसकी बेटी को दी जाएगी। अब आप ये देखें कि ये तौरात है, यानी यहूदी क्या मानते हैं कि अगर बेटा मौजूद है तो बेटी को कोई हिस्सा नहीं मिलेगा। हां, अगर बेटा मौजूद नहीं है तब बेटी को हिस्सा मिल रहा है। यह है ज्यूज, यहूदियों का लॉ। इसी तरीके से अगर आप पढ़ें हिंदुइज्म, हिंदुओं का जो तरीका और उसलूब है वो ये है कि वो औरतों यानी बेवा औरतें जो हैं उनको कोई हिस्सा नहीं मिलता, औरतों का कोई हिस्सा नहीं है विरासत में। इसी तरीके से अगर आप रोमन लॉ पढ़ें, उसमें भी इसी तरह है कि शादीशुदा बेटी जो है वो विरासत में उसका हिस्सा है ही नहीं, महरूम है। और फिर ये हमें लोग सिखाएंगे, ये रोमन के लोग हमें सिखाएंगे, ये यूरोप के लोग हमें सिखाएंगे, ये फ्रांस वाले हमें सिखाएंगे कि औरतों के तहफ़्फ़ुज़ात क्या होते हैं। मैंने अल्लामा इकबाल का शेर शुरू में कोट किया था और अल्लामा इकबाल ने यकीनन ये बात सही कही थी कि बीगाना रहे दीन से अगर मदरसाए जन,
ہے عشق و محبت کے لیے علم و ہنر موت۔ ان لوگوں نے ہمیں کیا سکھانا ہے کہ عورتوں کی پروٹیکشن اور تحفظ کیا ہے، عورتوں کے تحفظات۔ اسلام نے جو قانون عائد کیے ہیں آپ اس قانون کو پڑھیں اور باقی قوانین کا مطالعہ کریں کہ جتنا اسلام نے تحفظات فراہم کیا عورتوں کو کسی اور نے فراہم ہی نہیں کیے۔ یہ چند میں آپ کی مثال کے طور پر آپ کے سامنے رکھ دوں۔ اس آیت کا ترجمہ آپ اپنے ذہن میں رکھیں، للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون۔ یہ سورۃ النساء کی آیت نمبر 7 ہے اور سورۃ نمبر 4 ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، آگے اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ النساء میں 3 آیات وراثت کے متعلق، 3 آیات، ایک سورۃ النساء کی آیت نمبر 11، ایک سورۃ النساء کی آیت نمبر 12، ایک سورۃ النساء کی آخری آیت 176۔ امام ابن کثیر راس المفسرین فرماتے ہیں کہ یہ علم وراثت کی اصول کی حیثیت رکھتی ہیں یہ 3 آیات، یعنی قرآن کریم میں اور جگہوں پر یا احادیث مبارکہ میں جتنی توضیح آئی ہے، تشریح آئی ہے وراثت کی، وہ ساری کی ساری ان 3 آیات کی تشریح ہے۔ وراثت ایک بہت ہی بڑا علم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے وراثت کے علم کو بڑے اچھے طریقے سے ایڈریس کیا قرآن کریم میں۔ یہ 3 آیات جو ہیں یہ کور آیات ہیں، اس کو سمجھ لیا جائے تو وراثت کا علم انسان کو کافی حد تک پختگی آ جاتی ہے۔ تو آئیے دیکھیں سورۃ النساء ہے، اس بات کو آپ ذہن نشین رکھیں ہم کہ وراثت کا سارا علم ہم یہاں نہیں پڑھ سکتے اور نہ پڑھنے والے ہیں ہم، اس کے لیے کافی وقت درکار ہے۔ تو چونکہ یہ سورۃ النساء کا ہم مطالعہ کر رہے ہیں اور سورۃ النساء کا معنی عورتیں، تو عورتوں سے ریلیٹڈ جو ان کی جو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ وراثت کے جو ان کی تقسیم بیان کی ہے، نصیب مفروضہ جو اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے، ہم اس کا مطالعہ کریں گے اور صرف چند لوگوں کا۔ دیکھیں آپ اسلام کے قوانین دیکھیں، اسلام نے 6 ایسے لوگ ہیں جو کبھی بھی اپنے حق سے محروم نہیں ہوتے۔ وہ کون سے 6 لوگ ہیں؟ ایک ہے بیٹا بیٹی، خاوند بیوی، اور اسی طریقے سے والدہ اور والد۔ یہ 6 لوگ ایسے ہیں کہ یہ کسی بھی صورت میں محروم ہوتے ہی نہیں ہیں، ان کو حصہ ملتا ہی ملتا اگر یہ موجود ہوں۔ آپ ان 6 لوگوں میں سے، یہ جو 6 لوگ ہیں، ان 6 لوگوں میں سے 3 لوگ کون ہیں؟ بیٹی، والدہ اور بیوی۔ 6 میں سے 3 عورتیں، 3 مرد۔ دیکھ لیں اسلام کا بیلنس پھر دیکھیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے بیٹی کا کیا حصہ رکھا ہے، والدہ کا کیا حصہ رکھا ہے، بیوی کا کیا حصہ رکھا ہے۔ میں شارٹ فارم میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، زیادہ ہم تفصیل میں نہیں جانا چاہتے، صرف اس لیے کہ ہماری مائیں اور بہنیں جو ہیں وہ ان چیزوں کو سمجھیں اور اپنے حقوق اور تحفظ اور فراہم اور ان چیزوں کا خیال رکھیں تاکہ ان کو پتہ ہو، احساس کمتری کا شکار نہ ہو۔ اسلام نے ان کے لیے مکمل تحفظات پرووائڈ کیے ہیں۔ آئیے اس چیز کو پہلے سمجھنا بہت ضروری ہے کہ اسلام نے جو تقسیم رکھی ہے نا، تقسیم وراثت کی جو تقسیم کی ہے وہ جنس کی بنیاد پر نہیں کی کہ یہ مرد ہے اس کو اتنا دو، یہ عورت ہے اس وجہ سے اس کو اتنا دو، یا یہ مرد ہے اس کو اس وجہ سے اتنا دو۔ نہیں، اسلام نے تقسیم جنس کی بنیاد پر نہیں رکھی، بلکہ اسلام کی تقسیم جو ہے مخصوص معاشرتی ذمہ داریوں کے اوپر، معاشی اور معاشرتی جو ذمہ داری ہیں اس کی بیس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے وراثت کی تقسیم کی ہے کہ یہ اتنا حصہ اس کو ملنا چاہیے، اس کا حق ہے، چونکہ اس کی یہ ذمہ داری ہیں، اس کی یہ رسپانسبلٹیز ہیں۔ عورت چونکہ نان و نفقے کی ذمہ داری نہیں ہے، عورت گھر سنبھالنے کی ذمہ داری، عورت کا اولاد کی تربیت کی ذمہ داری، تو نان و نفقے کی جس کی ذمہ داری ہے، جس نے بیٹی کو پالنا ہے، جس نے اپنی بیوی کو جو ہے نا خوراک مہیا کرنی ہے، جس نے اپنی والدہ کو خوراک مہیا کرنی ہے، یہ اس کی ذمہ داری، اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے تقسیم کیا وراثت کے مال میں، اور بالکل ٹھیک تقسیم کی ہے۔ اگر آپ اس کو عدل اور صاف نگاہوں سے دیکھنا چاہیں تو یقیناً وہ عدل کے ساتھ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی تقسیم کی ہے۔ میں آپ کے سامنے بیٹی کا جو حصہ ہے وہ اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے رکھا ہے، بیوی کا حصہ اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے رکھا ہے، اور والدہ کا حصہ کس طریقے سے رکھا ہے، ایک شارٹ فارم میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے آ جاتے ہیں بیٹی کے اوپر۔ دیکھیں بیٹی کو 3 طریقے سے حصہ ملتا ہے، قرآن و حدیث سے جو بات سمجھ آتی ہے۔ ایک یہ کہ اگر مرنے والا جو ہے میت کی بیٹے بھی موجود ہیں، بیٹی بھی موجود ہے، تو تقسیم ہوتا ہے للذکر مثل حظ الانثیین، یعنی بیٹے کو دگنا ملتا ہے بیٹی سے، اس طریقے سے تقسیم ہوتا ہے۔ لیکن اگر ایسا ہوتا ہے کہ مرنے والا جو ہے اس کا بیٹا کوئی نہیں ہے، صرف ایک بیٹی موجود ہے، تو پھر اس ایک بیٹی کو پورے مال کا آدھا حصہ ملتا ہے،
यानी पूरा माल है उसका आधा हिस्सा किया जाएगा, आधा हिस्सा उस बेटी को मिलेगा। कुरान करीम है, कुरान मजीद में अल्लाह ताला सूरत निसा सूरत नंबर 4 आयत नंबर 11 में अल्लाह फरमाते हैं व इन कानत वाहिदतन फलहन निस्फ, जिसको हम आधा हिस्सा कहते हैं, 1/2। इसी तरीके से तीसरा जो चीज है, तीसरे तरीके से जो हिस्सा मिलता है बेटी को, वो इस तरह है कि अगर बेटे मौजूद नहीं है, बेटियां मौजूद हैं, 2 या 2 से ज्यादा, तो उनका हिस्सा किस तरीके से मिलता है, वो है अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं वो सुलुसान मिलता है 2/3, यानी कुल माल के 3 हिस्से किए जाएंगे, उसमें से 2 हिस्से जो हैं वो बेटियों में तकसीम कर दिए जाएंगे बराबर बराबर के। ये तरीका है बेटियों में तकसीम करने का। अल्लाह ताला कुरान मजीद में ये आयत नंबर 11 ही है सूरत निसा की, फरमाते फ़इन कुन्न निसाअन फौक स्नतैनी, अगर 2 या 2 से ज्यादा बेटियां हैं, फलहुन्न सुलुसा मा तरक, ये मैं आयत का मफहूम बयान कर रहा हूं, फलहुन्न सुलुसा मा तरक, तो उनके लिए जो है वो सुलुसा है। सुलुसा क्या, यानी 2/3। आगे बढ़ते हैं, आगे ये कि ये है बेटी का हिस्सा। बेटी का हिस्सा जो है वो 3 तरीके से तकसीम होता है। एक ये कि बेटी जो है उसके साथ उसके भाई भी मौजूद हैं, यानी बेटा बेटी मौजूद हैं, तो हिस्सा लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन। दूसरा ये कि बेटी ही सिर्फ एक मौजूद है, बेटे मौजूद नहीं है, तो उसको 1/2 यानी निसफ हिस्सा मिल जाता है। हाँ, अगर बेटे मौजूद नहीं है, बेटियां जो है 2 या 2 से ज्यादा हैं, तो सुलुसान 2/3 में सारी शरीक होती हैं। अब कंडीशन आती है बीवी की। बीवी का जो विरासत है वो किस तरह तकसीम होती है। बीवी को देखें, विरासत 2 तरह से उसके ऊपर तकसीम होती है। एक ये कि बीवी मतलब खामन फोत हो गया, उसकी बीवी मौजूद है, अब औलाद नहीं है और औलाद है, ये 2 कंडीशंस है। अगर औलाद नहीं है खामन की, तो बीवी को जो हिस्सा मिलता है वो 1/4, जिसको हम रुबो अरबी में कहते हैं, यानी पूरे माल के 4 हिस्से किए जाएंगे, 1 हिस्सा जो है वो बीवी को मिल जाएगा। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं, और ये आयत नंबर सूरत निसा की 12 है, फरमाया वलहुन्न रुबु मिम्मा तरक्तुम इल्लम यकुल लकुम वलद, अगर औलाद मौजूद नहीं है तो बीवी को जो हिस्सा मिलेगा वो 1/4 है। इसी तरीके से आगे बढ़ते हैं, दूसरे तरीके से जो बीवी को हिस्सा मिलता है वो ये है कि औलाद जो है, अब एक तो पहला था ना औलाद ना हो, अगर औलाद मौजूद है तो बीवी को जो हिस्सा मिलता है वो 1/8 यानी सुमुन, जिसको हम कहते हैं एक माल है 10 लाख है, 8 लाख है, उसको 8 हिस्सों में तकसीम कर देंगे, एक हिस्सा 1 लाख जो है वो बीवी को मिल जाएगा। इस तरीके से तकसीम होगी औलाद होने की सूरत में। तो ये 2 हो गए, एक हो गई बेटी का हिस्सा किस तरह तकसीम होता है, फिर है बीवी का हिस्सा किस तरह तकसीम होता है। अब आगे बढ़ते हैं वालिदा का हिस्सा। वालिदा का हिस्सा किस तरीके से तकसीम होता है। वालिदा के हिस्से की तकसीम होने की भी 3 कंडीशन है जो कुरान और हदीस से हमें समझ आती है। पहली कंडीशन यह है कि जो मैयत है, जो फौत होने वाला है, उसकी फरा मौजूद है। फरा का मतलब यह होता है, फरा आइन के साथ फरा का मतलब यह होता है कि बेटा बेटी पोता पोती इस तरह आगे बढ़ते जाएं, ये फरा मौजूद नहीं है, यानी जो फौत हुआ है उसका इस तरह औलाद मौजूद नहीं है। देखिए, जब बेटा बेटी पोता पोती मौजूद हों, ये कंडीशन जो पहली कंडीशन है वालिदा को हिस्सा मिलने की, बेटा बेटी पोता पोती इनमें से कोई भी मौजूद हो। इसी तरीके से या अगर ये मौजूद नहीं है, या बहन भाई मौजूद हो, 2 या 2 से ज्यादा, बात समझते हैं, 2 या 2 से ज्यादा मौजूद हों, वो भाई बेशक बहन भाई जो हैं वो अल्लाती हों, सगे हों, अखियाफी हों, माँ की तरफ से हों यानी भाई या वालिद की तरफ से हों, या सगे हों, जिस भी कंडीशन में हो, या 2 भाई इकट्ठे हों या 2 बहनें इकट्ठी हों, तो ये तमाम कंडीशंस में जो वालिदा को हिस्सा मिलता है वो है 1/6 यानी सुदुस हिस्सा मिलता है, जिसको अरबिक में कहते हैं। कुरान करीम की ये आयत सूरत निसा की आयत नंबर 11 है। अल्लाह ताला फरमाते हैं वली अबवैहि लिकुल्लि वाहिदिन मिनहुम अस्सुदुस मिम्मा तरक इन कान लहु वलद। और इसी 11 नंबर आयत में अल्लाह ताला ने वो दूसरी बात भी बयान कर दी भाई बहन वाली, फ़इन कान लहु इख्वतुन फली उम्मिहि सुदुस, तो वहां पे भी अल्लाह ताला ने 6ठा हिस्सा बयान कर दिया। तो ये एक कंडीशन होगी वालिदा को कि जहां पे 6ठा हिस्सा मिलता है। दूसरी कंडीशन में वालिदा को 1/3 यानी कुल माल का 3रा हिस्सा मिलता है, जिसको 1/3, ये कौन सा 1/3 है, ये सुलुसुल कुल यानी कुल माल का 3रा हिस्सा। तो ये किस कंडीशन में मिलता है, ये उस कंडीशन में मिलता है कि अगर जो मैयत है फौत होने वाला है उसकी फरा ना हो, यानी उसकी औलाद ना हो, आगे बेटा बेटी पोता पोती ना हो, या 1 से ज्यादा बहन भाई ना हो, यानी अगर बहन भाई मौजूद हैं सागे लाती अखियाफी, तो वो 1 हो, 1 से ज्यादा ना हो, उस वक्त जो है वालिदा को 1/3 सुलुसुल कुल पूरे माल का 3रा हिस्सा फराहम किया जाता है। इसी तरीके से एक तीसरी कंडीशन भी है जो कुरान करीम से इशारतन मौजूद है, और इसको जनाबे सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला ने इंप्लीमेंट भी किया था। वो ये है कि
کہ والدہ کو جو ہے 1/3 ثلث ما باقیہ، یعنی پہلے جو حصہ ہے وہ تقسیم کر کے جس کو تقسیم کرنا ہے تو وہ تقسیم کر کے جو بعد میں حصہ بعد میں جو مال بچتا ہے اس میں سے ثلث ما باقی ہے، یعنی کہ باقی جو مال بچا اس میں سے تیسرا حصہ جو ہے وہ مل جاتا ہے کس کو؟ والدہ کو۔ یہ 3 کنڈیشنز موجود ہیں جو والدہ کو حصہ ملتا ہے۔ یہ میں نے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آپ کے سامنے رکھی اس حوالے سے کہ چونکہ یہ سورۃ النساء ہے، نساء سے ریلیٹڈ جو عورتوں کے وہ مسائل ہیں وہ بھی تمام نہیں رکھے جا سکتے، پھر میں نے عورتوں کے تمام مسائل میں سے ان کو ڈسکس کیا ہے کہ جو کبھی بھی اپنے حق سے حق وراثت سے محروم نہیں ہوتے، یہ وہ 3 رشتہ دار ہیں عورتوں میں سے، بیٹی، بیوی اور والدہ، ان کو ہمیشہ وراثت میں حصہ ملتا ہی ملتا ہے، کسی کے آنے جانے سے یہ محروم نہیں ہوتے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آپ کے سامنے رکھ چکا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا یہ ہے ان تمام چیزوں کو اللہ تعالیٰ سمجھنے کی، اس کے مطابق عمل کرنے کی، ریاکاری سے، بری چیزوں سے بچنے کی اور صحیح معنوں پر اپنے مال کو تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اسلام کو پڑھنا یہ بہت لازم ہے۔ دیکھیں جب ہم پڑھتے نہیں ہیں تو ہم بہت سے بلیم کر رہے ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں اسلام میں عورتوں کے تحفظات نہیں ہیں۔ اسلام نے عورتوں کے بہت سے تحفظات فراہم کیے ہیں، اور یقیناً ایسے ایسے تحفظات فراہم کیے ہیں کہ نہ تو وہ یورپ کنٹریز فراہم کرتی ہے، نہ ہی وہ کسی اور کا مذہب اس کو فراہم کرتا ہے۔ تو آج کے لیکچر میں ہم 2 چیزیں امپورٹنٹ پڑھ پائے ہیں۔ ایک یہ کہ حق مہر جو ہے وہ عورتوں کو دینا لازمی ہے، اس میں دغا، دھوکہ، ٹھیک ہے، سٹریس کے ساتھ جو ہے ان کے حق مہر کو مارا نہیں جا سکتا۔ دوسری عام چیز حق وراثت ہے عورتوں کا، وہ وراثت ان کو فراہم کرنی چاہیے، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے۔ یوصیکم اللہ فی اولادکم، یہ اللہ تعالیٰ کی وصیت بمعنی حکم، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، اس حکم کے مطابق وراثت کو تقسیم کرنا چاہیے۔ نہیں تقسیم کریں گے اس حکم کے مطابق، اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ بغاوت کے جو ہے نا وہ مترادف ہے، اور یقیناً اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے۔ اور حرام کام اگر ہم کریں گے اس طریقے سے، ہم وراثت کو صحیح معنوں میں تقسیم نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ کی پکڑ دنیا میں بھی ہے اور آخرت میں بھی ہے۔ دعا یہ اللہ مجھے اور آپ کو قرآن مجید کی سمجھ، اس کے مطابق عمل کی توفیق دے۔ وما علینا